देखिए जी, शेर अफजल मरवत की पार्टी के लिए बहुत खिदमात हैं। मुश्किल में खड़ा हुआ, जितना भी जबर आजमा लें, कर लें, जितना भी ये जिस फस्तायत तक चले जाएं, दिन ब दिन लोग खान के साथ और जुड़ते जा रहे हैं। इंशाअल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल से खान सुरखरू है, खान सुरखरू होगा और रब्बे ज़ुल जलाल के फजल से ये अंधेरी रात ख़त्म होने वाली है। सबको होश के नाखून लेने चाहिए। IMF क्या क्या इनके गिनवाऊं, इस वक्त करप्शन का बाजार गर्म है और अपनी ज़ाती मफादात को जिस तरीके से ये तरजीह दे रहे हैं, तो ये दिन याद रखिए, सियासत तो उनकी ख़त्म हो गई है, लेकिन आने वाली नस्लों के लिए ये इबरत बन रहे जा रहे हैं, ये फॉर्म 47 के बेनिफिशरी। जी देखिए जी, शेर अफजल मरवत की पार्टी के लिए बहुत खिदमात हैं। मुश्किल में खड़ा हुआ, मुझ में ये अखलाकी जुर्रत है, मेरी बीवी, मेरे बच्चों के लिए बहुत सारे वर्कर्स, बहुत सारे लीडर्स, पूरे खैबर पख्तूनख्वा पंजाब में जहाँ जहाँ पे उसको बुलाया गया वो पहुँचा। जहाँ तक पार्टी डिसिप्लिन कोड ऑफ कॉन्डक्ट की बात है, उसके हम सब पाबंद हैं। इंशाअल्लाह मेरा ईमान और यकीन है, खान साहब एक बड़े रहमदिल, एक बड़े बाकिरदार और एक बावकार शख्सियत के मालिक हैं। मदीना की रियासत का ये जो नारा और जिस पर हमारा ईमान और यकीन है, इसी तरह नए पाकिस्तान का, तो इंशाअल्लाह अनकरीब उनके साथ बात होगी और मेरे यकीन और ईमान है कि खान साहब इस चीज़ पे हमारी बात सुनेंगे। हमारी ख्वाहिश एक है, पार्टी को मुनज़्ज़म करना, रूल ऑफ कॉन्डक्ट, कोड ऑफ कॉन्डक्ट के तहत सबको रखना, सबके ऊपर ये फ़र्ज़ है। थोड़ा सा मैं एक बात यह कहना चाहूँगा कि इस टाइम शेर अफजल मरवत साहब की भी जिम्मेदारी है, सबकी जिम्मेदारी है कि खान साहब पे फोकस करें। ये आपस की लड़ाइयाँ, ये पार्टी के अंदर ये मुख्तलिफ तरीक़ों से जो पार्टी के इमेज पे जो एक किस्म की आंच आ रही है, इसका नुकसान खान साहब को है। तो मैं एक चीज़ पे जोर देना चाहूँगा, ये घर के मामलात है, घर के मामलात हल हो जाएंगे इंशाअल्लाह। उस कानून को तौसीक़ दी थी पीटीआई की हुकूमत ने और पेशावर के इस अदालत ने उसको कलअदम करार दिया था और फिर पीटीआई की हुकूमत सुप्रीम कोर्ट चली गई थी, इसके खिलाफ अपील दायर की थी। अब वो वकील कह रहा है, उन्होंने इमरान खान को भी खत लिखा है और आपको भी कह रहे हैं कि इस काले कानून को जो है वो वापस लें, क्योंकि इसकी 9 मई के बाद आप भी निशाना करते हैं उस कानून के तहत। देखिए जी, मैं एक चीज़ आपको कहना चाहूँ, मैं लीगल एक्सपर्ट नहीं हूँ, हमारी लीगल टीम है, इसका बेहतर तरीके से वो जवाब दे सकते हैं। कोई भी ऐसी चीज़ जो किसी तरीके से अपनी ज़ात को प्रोटेक्ट करना और अगले की तज़लील का सबब बनना, इसकी ना PTI ना इस पे कभी यकीन रखती है। हमने एक ऐसी सोच अपनाई हुई है कि हम मशावरत से तमाम वो मसाइल, तमाम वो चीज़ें जिसको आम आदमी से डायरेक्ट और इनडायरेक्ट फ़ायदा है, उसके लिए हमने खड़े होना है। और इसीलिए मेरा लीडर रूल ऑफ लॉ, सुप्रीमेसी ऑफ लॉ की बात करता है, कानून और आइन की बालादस्ती। ये 26 अमेंडमेंट के बाद ये जो कुछ आप देख रहे हैं, जज साहबान क्या लिख रहे हैं, क्या कुछ हो रहा है, पूरी कौम की नज़रें हैं, तारीख़ में ये तमाम चीज़ें लिखी जाएंगी। एक चीज़ मैं आपको बताऊं, इस टाइम वक्त की ज़रूरत ये है कि सबको सर जोड़ के बैठना चाहिए। मैं एक बात और कहना चाहूँगा, अफ़गानिस्तान, कल मुझे एक बच्चा मिला अफ़गानिस्तान का, नमल यूनिवर्सिटी का वो स्टूडेंट है, उसने मुझे कहा कि जी मैं पाकिस्तान में पला बड़ा हूँ, पाकिस्तान का झंडा, कौमी तराना बचपन से स्कूलों में पढ़ते आ रहे हैं। ये हमारे साथ क्या रवैया है? लोग गैरों को अपनाते हैं। अफगानिस्तान हमारा बरादर इस्लामी मुल्क है, उनके साथ ये जो रवैया अपनाया जा रहा है, एक प्रॉपर तरीके से चलें, किसी की इज्जत नफ्स मजरू ना करें। ये जो वतीरा अपनाया हुआ है, ये मैं मोहसिन नकवी साहब को डायरेक्टली, खुदा के लिए पाकिस्तान के साथ जितने भी हमसाया ममालिक हैं और बिलखसूस अफगानिस्तान के पाकिस्तानी और पाकिस्तान के जो वहाँ पे आबाद हैं, इन सब को इज्जत दें, इनसे बात करें, इनके बड़ों को बुलाएं, एक प्रॉपर तरीके से उनको ट्रीट करें।
یہ جو رویہ ہے پکڑ کے ان کے کاروبار بند کرنا، زبردستی کرنا، یہ کہیں پہ بھی جسٹیفائی نہیں ہوتا۔ آپ نے اور ہم نے تاریخ رقم کی ہے، 43 سال انپریسیڈنٹڈ ہوسٹنگ آف افغان ریفیوجیز۔ وہ سارا جو آپ نے ان کے ساتھ نیکی کی ہے، آپ اس کو کیوں خراب کر رہے ہیں؟ وہ بچے اور وہ لوگ جو پاکستان سے محبت کرتے ہیں، میجورٹی لوگ افغانستان کے آج بھی پاکستان سے محبت کرتے ہیں، کچھ پوسٹوں اور کچھ ناسمجھوں کی وجہ سے اپنی سوچ نہ بدلیں۔ آپ مذاکرات کریں، انگیج کریں، فورن منسٹر کو بھیجیں، ان کے ساتھ بات کریں۔ جب آپ بات کریں گے تو انشاءاللہ اس کا حل نکلے گا۔ یہ بتائیں کہ گور صاحب اور دیگر قائدین ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں نہیں پتا شیرازاد صاحب کے نکالنے کا نوٹیفیکیشن کیوں ایشو کیا گیا ہے۔ دوسرا یہ بتائیں کہ شاید خٹک صاحب نے بھی اور مشرف بخاری اور یوسفزئی نے بھی ایک ٹویٹ کی ہے، انہوں نے کہا کہ جو پارٹی کے مزے لوٹ رہے ہیں اور 26ویں ترمیم میں اور 24 نومبر کو جنہوں نے کمزوری دکھائی ہے ان کو نکالنا چاہیے بجائے اس کے کہ شیرازاد کو نکالا گیا۔ دیکھیے جی، وہ بہتر اس کا جواب دے سکتے ہیں۔ میں خود کل اڈیالہ میں تھا، میں کافی دیر تھا، میرے سامنے کوئی ایسی بات نہیں ہوئی۔ اکیلے میں بات ہوئی ہو تو اس کا میں کچھ کہہ نہیں سکتا۔ میں خود اس چیز کو خود گواہ ہوں کہ میرے سامنے کوئی ایسی بات نہیں ہوئی۔ باقی ہمارے گھر کے معاملات ہیں، انشاءاللہ حل ہو جائیں گے۔ ایک منٹ یہ ابھی میں نے آپ کو بتایا نہیں کہ مذاکرات دفعہ 144 لگا کے۔ دیکھیں جی، میں آپ کو بتاؤں، خان صاحب نے ان سے ایک چیز 3 ڈیمانڈز رکھے ہیں۔ 9 میک اے جوڈیشل کمیشن کیوں نہیں بن رہا؟ کیا رکاوٹ ہے اس میں؟ دوسری چیز، ایک طرف مذاکرات کر رہے ہیں اور دوسری طرف دفعہ 144 لگا کے پی ٹی آئی کو بدترین فسطائیت اور زیادتی کا شکار بنایا جا رہا ہے۔ مذاکرات اس ماحول میں نہیں ہوتے جب آپ اگلے کی عزت نفس کو مجروح کریں۔ شیرار افریدی صاحب بدترین فسطائیت کا تو آپ کھیلا کر رہے ہیں پنجاب حکومت سے، وفاقی حکومت سے، دوسری جانب آپ کی خیبر پختونخوا حکومت بھی تو بدترین فسطائیت کر رہی ہے، پشتون قومی جگہ کے مشران کو اٹھا رہے ہیں، غائب کر رہے ہیں۔ گزشتہ روز جمرود میں امن کے لیے جلسہ کرنے والوں پر دہشت گردی کے مقدمات درج ہوئے ہیں، تو کیا کہیں گے اس بدترین فسطائیت کے؟ آپ تو میڈیا پہ آ کے آواز اٹھاتے ہیں، یہ خیبر پختونخوا کے عوام کدھر جائیں گے؟ آپ کو اس سوال پہ میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ جب ہم اپنی بات کرتے ہیں اور ہمیں اپنی تکلیف کا احساس ہے تو اسی طرح ہمیں سب کی تکلیف کا احساس ہونا چاہیے۔ اس پہ علی امین گنڈاپور صاحب نے بھی آواز اٹھائی ہوئی ہے، بارہا پارلیمنٹیرین نے ان کو انگیج کیا ہوا ہے، خان صاحب کی بھی اس پہ ڈائریکٹیوز ہیں۔ انشاءاللہ اس پہ عنقریب، یہاں تک پروونشل گورنمنٹ نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ اس کے لیے اس کے حوالے سے نہ صرف پارلیمنٹ بلکہ ہر فورم پہ اور اسپیشلی عدالتوں کے ذریعے بھی ہم وہ تمام چیزیں جس کی وجہ سے کے پی کے بارے میں ایک تصور یا ایک سوچ بنائی جا رہی ہے اس کی نفی کی جائے۔ کوئی بھی قانون اور آئین سے بالاتر نہیں، لیکن یہ وتیرہ جو کہ کسی کی عزت، کوئی حق کی آواز اٹھائے، آپ ان کو انگیج کریں، ان سے بات کریں، آپ ان سے بات کریں، دلیل کی گفتگو، دلیل کا راستہ اختیار کریں، نہ کہ آپ کسی کی تذلیل کا سبب بنیں۔ افریدی صاحب، آپ نے کہا کہ شیراز المروت کا مسئلہ جو ہے وہ گھر کا ہے، لیکن وہ گھر کا ہی نہیں رہا تو کیا کوئی کسی رہے گی؟ دیکھیں میری بات سنیں، وقت سے پہلے کوئی ایسی بات نہیں کرنی چاہیے۔ کل تو میں وہاں پہ بیرسٹر گوہر چیئرمین ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی مجھے نہیں پتا۔ جب تک ہم خان سے، کیونکہ میں 2 دفعہ ہفتے میں جی ایچ کیو کیس میں اڈیالہ میں خان صاحب سے ملتا ہوں تو چیز کلیئر ہو جائے گی، تھوڑا آپ صبر کر لیں۔ شریار بھائی، ایک فیصلے کون کرتا ہے؟ صبر کر لیں، سب پتہ ہو جائے گا۔